की कुदरत से खुदावंद ने आसमान और जमीन को बनाया, जिस कलाम की कुदरत से तूने समुद्रों की हदों को ठहराया है, जिस कलाम की कुदरत से तूने खुदावंद ज़मानों का इतिहास दिखाया है, और तेरी हज़ूरी में शुक्रगुज़ारी करते हैं और इबादत तेरे हुज़ूर मिन्नत करते हैं। खुदावंद यहोवा पाक खुदा तेरा रहम वाला हाथ हमारी जिंदगियों पर चाहते हैं। हम खुदावंद इस बात का इकरार करते हैं कि तेरा कलाम खुदावंद थोड़े की मानी दे, तेरा कलाम जो हर तरह की मुसीबत के पहाड़ों को चकनाचूर कर देता है, और जो तेरे कलाम को खुदावंद अपनी जिंदगी में अहमियत नहीं देते, अब इस बात का इकरार करते हैं कि तू की बालदार खोपड़ी को भी चीज देता है। यहोवा पाक खुदा तेरी हज़ूरी में मिन्नत करते हैं, खुदावंद तू हम सब पर रहम कर। यहोवा पाक खुदा हम खुदावंद तेरे कलाम को इस साल खुदावंद अपने दिल में रखने वाले हो, हम तेरे कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर करने वाले हो। हम ना तेरे कलाम से दाएं मुड़े ना बाएं मुड़े, बल्कि अपनी राहों को खुदा अपनी निगाहों को तेरी तरफ लगाए रखे, ताकि खुदावंद ये साल हमारे लिए फलदार साल हो, ये साल हमारे लिए बहाली का साल हो, ये साल हमारे लिए खुशहाली का साल हो, ये साल अपनी के सारे मंसूबों को बयान करने का साल हो, और हमारी जिंदगी में खुदावंद एक बड़ा और जलाली काम होने वाला हो। खुदावंद तेरी हज़ूरी में मिन्नत करते ही हो पाक खुदा आज के कलाम की कुदरत को बड़ी कसरत से नाजिल करना, और आज के तेरे कलाम जो खुदावंद सुना जाए, उसी कलाम की कुदरत से खुदावंद तेरे नए रसूल नए नबी चर्च में से उठने वाले हो, तेरे नए खादम इस चर्च में से उठने वाले हो, और खुदावंद सारा जलाल तेरे यीशु नाम को मिलने वाला हो। खुदावंद तेरे बंदा पर भी तेरी बरकत तेरा मसा तेरा जलाल तेरा बड़ी कसरत से चाहते हैं। तेरा बंदा जब तेरे कलाम को खुदावंद बयान करे, तो तेरा बयान तेरा कलाम का मसा में चारों तरफ से घेर ले, और तेरे मसा के कंट्रोल में आ जाए खुदावंद, ताकि पूरी तवज्जो के साथ तेरे कलाम को सुनकर 100 गुना फल लाने वाले हो। तेरे यीशु नाम से दुआ मांगकर पा लेते हैं, आमीन आमीन आमीन। सब अपनी जगह पर। आसरी के कवि और कादर नाम में आप सबकी खिदमत में बहुत बहुत सलाम। आप सबको नया साल मुबारक। आप सबको यहाँ देखकर बहुत खुश हूँ, यकीनन आप भी होंगे खुश हैं। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। नया साल, नए काम, नई बातें। हालेलुया। जब साल नया तो जिंदगी भी नई होनी चाहिए, इंसान में फर्क आना चाहिए, सोच नई हो जानी चाहिए। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि तुम अपने गुनाहों को दूर करो तो मैं तुम्हें नया दिल और नई रूह अता करूंगा दूंगा। जी मेरे साथ निकालिए हिजकिय्याल 18 बाब उसकी 31वीं आयत। जी जी खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, तुम तमाम गुनाहों को जिनसे तुम गुनहगार हुए दूर करो और अपने लिए एक नया दिल और नई रूह पैदा करो। तुम उन तमाम गुनाहों को जिनसे तुम गुनहगार हुए क्या करें? दूर करो और अपने लिए नया दिल और नई रूह पैदा करो। नया दिल और नई रूह पैदा करो। नया दिल और नई रूह पैदा करो। जी उन तमाम गुनाहों को जिनसे ऐ बनी इस्राएल तुम क्यों हलाक हो गए। शुक्रिया जी। तुम उन गुनाहों से जिनसे तुम गुनहगार हुए दूर करो और अपने लिए नया दिल और नई रूह पैदा करो। साल नया तो दिल भी नया और रूह भी नई। अपने गुनाहों से अपने गुनाहों का इकरार करें और ना करने का खुदा के साथ वादा करें, तो वो फिर हमें क्या करेगा? नया दिल और नई रूह अता फरमाएगा। इसी बुक में हिजकिय्याल में अगर 11 बाब 19वीं 20वीं आयत पढ़ें। और मैं उनको नया दिल दूंगा और नई रूह तुम्हारे बातन में डालूंगा
اور سنگین دل ان کے جسم سے خارج کر دوں گا اور ان کو گوشتین دل عنایت کروں گا. جی ہاں، اور میں ان کو نیا دل دوں گا اور نئی روح، نیا دل دوں گا اور نئی اور خاص بات اور نئی روح تمہارے باطن میں کیا کروں گا؟ ڈالوں گا. سنگین یعنی سخت دل ان کے جسم سے خارج کر دوں گا اور ان کو گوشتین دل یعنی نرم دل دے دوں گا. جب ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں تو پھر ہمیں خدا نیا دل اور نئی روح عطا فرماتا ہے. کیوں یہ نئے دل اور نئی روح کی ضرورت کیوں پڑی؟ اس لیے کہ سال نیا، ساری باتیں نئی ہوں گی تو پرانی چیزیں جاتی رہنی چاہیے، پرانی چیزیں دور ہونی چاہیے. افسیوں 4 باب میں لکھا ہے 22 سے 24 آیت، اس میں لکھا ہے کہ اپنے چال چلن میں اور اپنی چال چلن میں پاک ہو اور اپنی پرانی انسانیت کو عطا ڈالو. پڑھیے گا جی. جی کہ تم اپنے اگلے چال چلن کی اس پرانی انسانیت کو اتار ڈالو جو فریب کی شہوتوں کے سبب سے خراب ہوتی جاتی ہے، اور اپنی عقل کی روحانی حالت میں نئے بنتے جاؤ. اور تم اپنے اگلے مطلب پرانے اگلے چال چلن کی اس پرانی انسانیت کو کیا کرو؟ اتار ڈالو. پرانی انسانیت کو اتار ڈالو جو کون سی، کس طرح کی تھی وہ پرانی انسانیت؟ جو فریب کی شہوتوں کے سبب سے خراب ہوتی جاتی ہے. جی، جو فریب کی شہوتوں سے خراب کے سبب سے خراب ہوتی جاتی ہے اور اپنی عقل کی روحانی حالت میں نئے بنتے جاؤ. عقل کی روحانی حالت میں کیا کرو؟ عقل کی روحانی حالت میں نیا بننا ہے، عقل کی سمجھ کی روحانی حالت میں نیا بننا ہے. جی 24ویں آیت. اور نئی انسانیت کو پہنو جو خدا کے مطابق سچائی کی راست بازی اور پاکیزگی میں پیدا کی گئی ہے. پرانی عقل، پرانی سمجھ، پرانی انسانیت کو اتار ڈالنا ہے اور نئی انسانیت کو کیا کرنا ہے؟ نئی انسانیت کو کیا کرنا ہے؟ پہن لینا ہے. نئی انسانیت کو کیا کرنا ہے؟ پہن لینا ہے. جب کوئی چیز پہنتا ہے تو پھر بندہ نظر نہیں آتا، پہنی ہوئی چیز نظر آتی ہے. جو انسان نے لباس پہنا ہوتا ہے، جس کلر کا بھی پہنا ہو وہی کلر دکھائی دیتا ہے، انسان دکھائی نہیں دیتا. اس کا مطلب جو نئی انسانیت اس کو کیا کرنا ہے؟ پہننا ہے. تو پھر نئی انسانیت نظر آنی چاہیے کہ نہیں آنی چاہیے؟ آنی چاہیے. جی. جو خدا کے مطابق سچائی کی راست بازی اور پاکیزگی میں پیدا کی گئی ہے. جی ہاں، جو سچائی کی راست بازی اور پاکیزگی میں کیا کیا گیا ہے؟ اس کو پیدا کیا گیا. ایک اور بڑی پیاری آیت ہے کہ جب ہم کلام مقدس کو سنتے ہیں، سمجھتے ہیں، خدا کے ساتھ چلتے ہیں تو پھر ہم میں چینج آنی چاہیے. پرانی چیزیں دور ہوتی جانی چاہیے، نئی چیزیں آنی چاہیے. کیسے؟ رومیو 12 باب 2 آیت پڑھیں تو اس میں لکھا ہے کہ عقل جب نئی ہو جاتی ہے تو کچھ اور چینج بھی آنی چاہیے. پڑھیے گا جی. اور اس جہان کے ہم شکل نہ بنو. ہاں جی، اس جہان کے ہم شکل نہ بنو. اس جہان کی شکلوں سے آپ بہتر واقف ہیں. کیسی کیسی شکلیں ہیں؟ پہلے وہ الٹی سیدھی کریمیں لگا کے شکل سیدھی تو کرنے کی کوشش کرتے لیکن وہ بگڑ جاتی ہے، اور بعد میں پھر تھوڑی سی بھی گرمی لگے تو پھر چہرہ لال سرخ ہو جاتا اور تکلیف ہوتی ہے. یہ الٹی سیدھی شکلیں بنانے والی بات ہے. اس جہان کے ہم شکل مقدسوں کو یہ حکم ہے، اس جہان کے ہم شکل نہ بنو بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ. عقل جب نہیں ہو جائے، پہلے بات کرتے ہیں نئی عقل کی، جب عقل نہیں ہو جائے تو پھر کیا کرنا ہے؟ صورت بھی بدلنا ہے. کیسے؟ پہلے بندہ ہوتے ہوئے لمبے لمبے بال رکھتا تھا، کلام مقدس میں لکھا کہ بال کٹوائے تو کٹوانے چاہیے. بہنیں جو
बाल कटवाती थी, हो सकता है मर्दों के मुशाबे बनना चाहती हूँ, लिखा है कि बाल उनके लिए उनकी जीनत के लिए दिए गए हैं तो वो ना कटवाएं। फिर इसी तरह कई दफा मैसेज दिया गया लिबास पे, इंसान के ऊपर शक्ल शबाहत पे इंसान की शक्ल कैसी होनी चाहिए। तो जब अकल नहीं हो रही है तो हमारी सूरत भी बदलनी चाहिए। तो नए साल में हमारी सूरत, हमारा चेहरा भी बदलना चाहिए। बदलना चाहिए या नहीं बदलना चाहिए? क्यों? इसलिए कि हर चीज बदलती जाती है और हर चीज बदल जाएगी। ये जो आसमान ऊपर नजर आता है ये भी बदल जाएगा, ये जो जमीन आपको नजर आती है ये भी बदल जाएगी। क्यों? इसलिए कि अय्यूब की किताब उसका 15वां बाब 15वीं आयत में लिखा है, देख वो अपने कुदसियों का एतबार नहीं करता। क्यों? आसमान भी उसकी नजर में पाक नहीं। पढ़ दीजिए अय्यूब 15 बाब की 15वीं आयत। शीरा वाला देख वो अपने कुदसियों का एतबार नहीं करता। कुदसी होते हैं फरिश्ते। देख वो अपने कुदसियों का एतबार नहीं करता, बल्कि आसमान भी उसकी नजर में पाक नहीं। आसमान भी उसकी नजर में पाक नहीं। तो पुरानी चीजें और नापाक चीजें सब खत्म हो जाएंगी, सब नहीं हो जाएंगे। आसमान भी उसकी नजर में पाक नहीं। क्यों पाक नहीं? क्या आसमान जहाँ पे खुदा का तख्त है वो पाक क्यों नहीं है? क्यों नहीं है पाक? इसलिए पाक नहीं कि वहां पे लड़ाई हुई, वहां पे नाफरमानी हुई, इब्लीस ने नाफरमानी की और खुदा ने इब्लीस और उसके साथ उसके साथी फरिश्तों को नीचे पटक दिया। तो उस लड़ाई के, उस नाफरमानी के बायस आसमान नापाक हुआ, ये भी नया आ जाएगा, बदली हो जाएगा। और जमीन, देख जमीन तेरे सबब से लानती हुई। पैदाइश 3 बाब उसकी 17वीं आयत पढ़ सकते हैं, पढ़। और आदम से उसने कहा, चूंकि तूने अपनी बीवी की बात मानी और उस दरख्त का फल खाया जिसकी बाबत मैंने तुझको हुक्म दिया था कि उससे ना खाना, इसलिए जमीन तेरे सबब से लानती हुई। देख जमीन तेरे सबब से लानती हुई। आसमान भी नापाक हो गया नाफरमानी के बायस और जमीन लानती हो गई आदम की नाफरमानी के बायस। तो जब ये दोनों ही नापाक हो गए तो ये साया में लिखा है 65 बाब उसकी 17वीं 18वीं आयत कि ये साया लिखता है कि मैं नए आसमान और नई जमीन को देखता हूँ। शीरा बाला रसूल। वो जो बागों के वस्त में किसी के पीछे खड़े होने के लिए अपने आप को पाको साफ करते हैं, जो सूद का गोश्त और मकरू चीजें 17वीं 65 बाब 17वीं आयत 65। क्योंकि देखो मैं नए आसमान और नई जमीन को पैदा करता हूँ। जी हाँ, देखो मैं नए आसमान और नई जमीन को पैदा करता हूँ। और नई जमीन को क्या करता हूँ? पैदा करता हूँ। और पहली चीजों का फिर जिक्र ना होगा। नया आसमान और नई जमीन क्यों पैदा होगी? इसलिए कि वो दोनों नापाक हो गए। जब वो दोनों नापाक हो गए तो फिर खुदा का बंदा लिखता है पतरस का 2 खत उसकी 3 बाब उसकी 7वीं आयत कि इस वक्त के आसमान और जमीन हलाकत के दिन तक रखे गए हैं।
ताकि जलाए जाए। पढ़ दीजिए। मगर इस वक्त के आसमान और जमीन उसी कलाम के जरिया से इसलिए रखे हैं कि जलाए जाएं और वो बेदीन आदमियों की अदालत और हलाकत के दिन तक महफूज रहेंगे। जी हाँ, जब बेदीन आदमियों की हलाकत के दिन तक वो महफूज रहेंगे, उसके बाद क्या होगा? जला दिए जाएंगे, आसमान और जमीन जला दिए जाएंगे। और फिर यशायाह बोलता है कि नया आसमान और नई जमीन आएगी। मेरे साथ निकालिए मुकाशफा की किताब, उसका 21वां बाब, उसकी 5वीं आयत। उसमें खुदा अपना इख्तियार बताता है कि देख पुरानी चीजें खत्म हो जाती हैं, खत्म कर दूंगा। जी। और जो तख्त पर बैठा हुआ था उसने कहा, देख मैं सब चीजों को नया बना देता हूँ। देख मैं सब चीजों को नया बना देता हूँ, साल को भी नया बना देता हूँ, इंसान को भी नया बना देता हूँ। देख मैं सब चीजों को नया बना देता हूँ। जी। फिर उसने कहा, लिख ले, क्योंकि ये बातें सच और बरहक है। क्योंकि ये बातें सच और बरहक हैं। पहले हमने ये सीखा कि अपने चाल चलन को पाक करना है। फिर हमने सीखा कि अपनी शक्ल को भी, अकल नहीं होने के साथ शक्ल भी बदलते जाना है। फिर जब पुराना आसमान और पुरानी जमीन जाती रहेगी, नया आसमान और नई जमीन आएगी, तो फिर क्या होगा? 21वां बाब की पहली आयत। फिर मैंने एक नए आसमान और नई जमीन को देखा। जी हाँ, मुकाशफा 21वां पहली आयत में कि फिर मैंने नए आसमान और नई जमीन को देखा। क्योंकि पहला आसमान और पहली जमीन जाती रही थी। पहला आसमान और पहली जमीन जाती रही थी। कलाम मुकद्दस कैसे तशरीह करता है पिछली बातों की? क्या हुआ? पहला आसमान और पहली जमीन जाती रही थी। क्यों जाती रही थी? जैसे हमने पहले पढ़ा कि वो बेदीन लोगों की हलाकत के दिन तक महफूज रखे गए हैं ताकि वो जलाए जाएं। जो चीज लानती हो जाती है, मलाऊन हो जाती है, उसके लिए लाज़िम है कि वो उसको जलाया जाए। ये खुदा का रूल है। तो फिर जब ये जमीन भी ना रही, आसमान भी ना रहा, तो फिर नया आसमान और नई जमीन आएगी। जब नया आसमान होगा, नई ये जमीन होगी, तो फिर लोग कैसे होने चाहिए? नए यरूशलेम में खुदा के साथ 1000 साल बादशाहत में वही शरीक हो सकता है जो क्या हो? कैसा हो? नया हो। कैसा हो? नया। यूहन्ना 3 बाब उसकी 3 आयत में यही लिखा है कि जब कोई नए सिरे से। जी। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो, वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। जी हाँ, खुदा ने तो आसमान नया दे देना है, जमीन भी नहीं दे देनी है। तो इंसान के लिए भी जरूरी है कि वो क्या हो? नया हो। तो उस खुदा की बादशाहत को कोई जाना तो दूर की बात, उसको देख भी नहीं सकता। कब? उस वक्त तक जब कोई नए सिरे से पैदा ना हो। आसमान नया, जमीन नई, और लोग भी फिर नए होने चाहिए। तो नई इंसानियत होनी चाहिए, नई सोच होनी चाहिए। क्या लिखा है कि खुदा की बादशाहत को देख भी नहीं सकता कौन? जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो। इसलिए नए सिरे से पैदा होना बहुत जरूरी है, वरना वो आसमान और नई जमीन का कोई फायदा नहीं है। मुझे एक वाकया याद आ रहा है। एक दफा मैं फैसलाबाद से इस्लामाबाद जा रहा था, तकरीबन यही दिन थे, सर्दियों के दिन थे। गाड़ी नहीं आ रही थी, बहुत लेट हो रहे थे, फैमिली समेत था। तो खुदा का शुक्र है, मेरा एक्सपीरियंस है कि हम दुआ करके मैं गाड़ी मंगवा लेता था। खुदा का शुक्र है, अभी लोग फोन पे लोग मंगवाते ना गाड़ी, तो मैं दुआ करके मंगवा लेता था। मैंने दुआ की, यीशु गाड़ी भेज दे। गाड़ी आ गई, गाड़ी आई, शुभ करके पास से गुजर गई।
تو میں نے سوچا خدا گاڑی تو منگوائی تھی، گاڑی تو میں نے اپنے لیے منگوائی، میں دوسروں کے لیے تھوڑی منگوائی تھی، لیکن خدا نے ایک بات سکھائی، بات یہ سکھائی کہ جب انسان جو چاہتا ہے کہ میں خدا کی بادشاہی میں داخل ہو جاؤں تو ہم دعا کرتے ہیں کہ تیری بادشاہی آئے، تیری بادشاہی آئے، وہ نیا آسمان لے آئے گا، نئی زمین لے آئے گا، اگر ہم بھی اس میں داخل نہ ہوئے تو کوئی فائدہ آنے کا ہے۔ خدا نے یہ سکھایا کہ میں نے سمجھا اس بات سے کہ اس گاڑی کا آنے یا آگے چلی جانے کا کوئی فائدہ ہوا؟ کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اگر اس کے اندر نہیں بیٹھ سکے تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہوا۔ پھر دوبارہ دعا کی خدایا گاڑی آئے اور لے کر بھی جائے، اگر خدا کی بادشاہی آ بھی جائے اگر ہم اس میں داخل نہ ہوں تو اس کا آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس لیے جو نیا مخلوق ہے، جو نئے سرے سے پیدا ہوگا، وہی خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکتا ہے۔ تو پرانی چیزیں جاتی ہیں، سب نئی ہو گئی۔ تو جب ہم دیکھ بھی نہیں سکتے تو پھر نئے سرے سے پیدا ہونا کتنا ضروری ہے۔ ابھی صرف ہلکا سا میں ٹچ کروں گا۔ نئے سرے سے پیدا ہونے سے مراد سب سے پہلے اپنے گناہوں کا اقرار اور پھر خدا سے توبہ کریں، خدایا آئندہ میں یہ گناہ نہیں کروں گا۔ پھر خدا کے ساتھ توبہ کرنے کے بعد پانی کا بپتسمہ لیں اور روح القدس انعام میں پائے تو وہ نیا مخلوق ہے، نئے سرے سے پیدا ہو جائے گا۔ اور جو نیا مخلوق ہے صرف وہی خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکتا ہے۔ میرے ساتھ نکالیے دوسرا کرنتھیوں 5واں باب 17ویں آیت۔ سیما رکھا لانا چو بڑا ساتھی جی۔ اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے۔ اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ کیسا ہے؟ نیا مخلوق ہے۔ مسیح میں ہے تو نیا مخلوق ہے۔ مسیحی کے بارے میں نہیں لکھا ہوا کہ اگر کوئی مسیحی ہے تو نیا مخلوق ہے، نہیں۔ بہت سارے مسیحی تو کہلاتے ہیں لیکن وہ مسیح میں نہیں ہے۔ تو یہاں پہ کیا لکھا ہے؟ اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، نیا مخلوق ہے۔ اور جو نئے مخلوق ہے وہی نئے یروشلم میں داخل ہونے کے وارث ٹھہریں گے۔ اچھا، ہو سکتا ہے ہمیں اس بات کا پہلے نہ پتا، اگر پتا ہو تو ہم نے اگنور کر دیا ہو، لیکن اب خدا جہالت کے وقتوں سے، پرانے وقتوں سے چشم پوشی کر کے سب آدمیوں کو حکم دیتا ہے۔ اعمال 17 باب 17:30 جی۔ بس خدا جہالت کے وقتوں سے چشم پوشی کر کے، بس خدا جہالت کے وقتوں سے چشم پوشی کر کے اب سب آدمیوں کو ہر جگہ حکم دیتا ہے۔ اب سب آدمیوں کو، بہنوں کو نہیں، بہنوں کو بھی۔ کلام مقدس میں بہت ساری جگہ پہ جہاں پہ آدمی لکھا ہوتا ہے وہاں پہ اس کا مطلب شخص ہے، اشخاص ہیں۔ تو شخص جو ہے وہ مرد بھی ہو سکتا ہے اور عورت بھی ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے سب آدمیوں کو، سب کو، ہر انسان کو حکم دیتا ہے۔ پس خدا جہالت کے وقتوں سے چشم پوشی کر کے اب سب آدمیوں کو ہر جگہ حکم دیتا ہے کہ توبہ کریں، کہ کیا کریں؟ تاکہ نئے مخلوق بن سکے، تاکہ نئے مخلوق توبہ کریں گے تو پھر ہی پانی کا بپتسمہ لیں گے، پھر ہی روح القدس پائیں گے۔ خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس چرچ کے موسٹلی تقریباً 85 to 90% لوگ روح القدس یافتہ۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ اور ویسے ہی ہوا جیسے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جب پطرس نے کلام کیا تو کتنے لوگوں نے؟ بہت سارے لوگوں نے یسوع کو قبول کیا اور اس کو روح القدس کا نزول ان پر ہوا اور وہ غیر زبانیں بولنے لگے جیسے روح نے انہیں طاقت بخشی، اور اس کے بعد ان کو بپتسمہ دیا گیا۔ بعین ہی
यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको पानी का बपतिस्मा बाद में दिया गया, पहले रूह कुदस का बपतिस्मा हुआ। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करें, खुदा का शुक्र अदा करें।